भी सात मेरे भी 700 घंटे हैं मशाक के ऊपर सिर्फ। हाँ तो देखे ना, मेरे भी अपना काफ़ी घंटे हैं सेस्ना के ऊपर और ट्विन इंजन पे, तो ऐसी कोई बस बात ठीक नहीं है। है। 350 घंटे तो हैं मेरे उसके ऊपर, सिंगल इंजन पे ठीक। अलग है। तो आप मुझे ये बताएं कि व्हाट नेक्स्ट, आई मीन मैं अभी ए मार्शल को कह रहा था कि पाकिस्तान को चाहिए कि स्ट्रेटेजिक एसेट्स को टारगेट करे, उनके डैम्स को, उनके बिल्डिंग्स को, उनके ब्रिजेस को, उनके हाईवे नेटवर्क्स को, उनकी क्रॉप्स को आग लगाए, ताकि इंडिया का पैसा अगले 20 साल लगता रहे उनकी दोबारा अपनी टेररिस्ट नर्सरी बिल्डअप करने के लिए। देखिए, ये बुनियादी तौर तो हम वो फोर्स है नहीं जो इजराइल की लाइन टो करे। जब ह्यूमन वैल्यूज को हम छोड़ देते हैं, बच्चों को मारते हैं, इररिस्पेक्टिव हम कोई चीज छोड़ी नहीं इंफ्रास्ट्रक्चर की। हम बड़ी प्रोफेशनल आर्म फोर्सेज हैं, तीनों सर्विसेज। तो वी टेक अ प्राइड इन दैट कि हम एक प्रोहिबिटिव कॉस्ट को एक तो लिमिट्स के अंदर रखते हैं, और दूसरा अपने जेब में हम रखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अपने कंट्रोल में रखते हैं लेडर ऑफ एस्केलेशन। और लेडर ऑफ एस्केलेशन अफगानिस्तान के मुकाबले में इंडिया तो बहुत बड़ा मुल्क है, और ऑब्वियसली जो बड़ा मुल्क होता है, आप एग्री करेंगे कि नॉर्मली जिसकी पावर ज्यादा होती है टू हर्ट और डैमेज और इन्फ्लिक्ट पेन, वो लेडर ऑफ एस्केलेशन अपने पास रखने की पोजीशन में होता है, लेजिटिमेट, लॉजिकल एंड कंक्लूसिव ऑब्वियसली। लेकिन उसके बावजूद आपने देखा कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की आर्म फोर्सेज ने, और पर्टिकुलरली पाकिस्तान एयरफोर्स का आपने परफॉर्मेंस जो देखी थी, तो लेडर ऑफ एस्केलेशन हम कंट्रोल कर रहे थे। हम चाह रहे थे कि यहां तक हिट करेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ही चॉइस, हमारी लीडरशिप की, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू का ही फैसला आपको पता है कि उन्होंने कर्टेल भी उसी लिए किया था, बिकॉज एक लिमिट से आगे एक्सेलरेट वो करना नहीं चाहते थे, बिकॉज हमारे डिजाइन में नहीं था। तो अभी भी कैपेबिलिटी वाइज अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला नहीं है, और बैक्ड बाय फुल्ली रिजॉल्व हमारा जो हौसला है उसकी भी कमी नहीं है। तो इंशाल्लाह ताला किसी को मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं रहनी चाहिए कि कोई ऐसा मौका आए कि किसी चीज को एक्सप्लॉइट कर सके। मैं वैसे इस प्रोग्राम की तवसत से इंडियन गोदी मीडिया को एक पैगाम देना चाहता हूँ, प्लीज़ टेक इट वेरी सीरियसली। मैं आपकी हमदर्दी में ये बता रहा हूँ आपको, ये जो हमारे आर्मी चीफ़ हैं, ये जो हमारे एयर चीफ़ हैं, और ये जो हमारे नेवल चीफ़ है ना, ये मारते पहले सोचते बाद में। आपको बहुत मारेंगे, ये खुदा की कसम बहुत मारेंगे, मैं आपको कसम खा के बता रहा हूँ। आई एम अ वेरी सीरियस, मैं सॉरी हंस पड़ा हूँ, बट मैंने बड़ा सीरियस मैसेज दिया है। मैं आई एम अ वेल विशर, मैं चाहता हूँ वो करते रहें, भोंकते रहें, जो भी करना है उन्होंने वहाँ पे। लेकिन इन ऑल सीरियसनेस, अभी दुबई में दोबारा अटैक हुआ, इसका क्या मतलब है? पहला तो चलें एक्सीडेंटल हो सकता है, वो कहें कि जी कोई आई मीन चला गया वहाँ पे। अब तो इसका मतलब एक्सीडेंटल नहीं है। तो ए कॉमोडोर, दिस वेयर इज दिस लीडिंग? देखिए मशर साहब, बुनियादी तौर पर जितना बड़ा लाओ लश्कर अमेरिका लेकर इस इलाके में आ रहा था, वो अपने मकसद के लिए आ रहा था। प्रोजेक्शन ऑफ फोर्स थी, एक एलिमेंट ऑफ एश्योरिटी देनी थी उन्होंने ईरान को, कि आप कॉम्प्रोमाइज कर लें या सरेंडर कर दें हमारी बातों के आगे, हमारी डिमांड्स को फौरी तौर पर मान लें और कॉम्प्रोमाइज कर लें, क्योंकि अश्योर्ड डिस्ट्रक्शन आपका बाय चांस कोई नहीं रह गया, मैटर ऑफ टाइम रह गया। ये इसलिए इतना बड़ा लक्ष्य और कॉन्वॉयज और एयरक्राफ्ट कैरियर और डिस्ट्रॉयर्स और इतनी डिप्लॉयमेंट की थी। वफाक एक बेस है जॉर्डन का, वहां अलोन कोई उन्होंने कि वेस्ट की तरफ से 150 सॉटीज उड़ी, फिर एयरक्राफ्ट रिफ्यूलर वहां खड़े कर दिए, 52 फाइटर वहां पहुंचा दिए जॉर्डन में। तो ये सब कुछ एक शो ऑफ फोर्स बुनियादी तौर पर था। लेकिन मेरा ख्याल है जो अमेरिका भूल गया था वो ये था कि जितना ज्यादा आप इंफ्रास्ट्रक्चर अपनी हिमायत में डेवलप कर रहे हैं, उतनी ही टारगेट ऑफ अपॉर्चुनिटी आप ईरान को भी तो देंगे ना, उतनी वनरेबिलिटी उनकी अपनी भी तो होती जाएगी। और यही हो रहा है। और मैंने अपनी भी एक डॉक्यूमेंट्री चंद दिन पहले बनाई थी जो आपसे भी शेयर की थी। जी मैंने उसमें यही कहा कि ये जो एयर बेसेस हैं, दुबई है, अबू धाबी है, बहरीन है, कतर है, सऊदी अरब है, इराक है, ये लेजिटिमेट टारगेट हो जाएंगे ना फिर ईरान के पॉइंट ऑफ व्यू से। वो समझेगा कि यहाँ अमेरिकन आर्सनल है, अमेरिकन पर्सनल है, अमेरिकन की डिजायर और विच से कंट्रोल होता है। व्हाई शुड दे सपोर्ट द वॉर अगेंस्ट ईरान? तो आई थिंक ये वही नजर आ रहा है। अनफॉर्चुनेट है, और इसके कॉन्सिक्वेंसेस दुबई और अबू धाबी के लिए बहुत कम नहीं होंगे, क्योंकि दुनिया में अगर कोई पीसफुल, सेफ हेवन, प्रोग्रेसिव एंड इकोनॉमिक ग्रोथ हब नजर आता था, वो तो यही सेंटर थे जिनको हिट कर दिया गया। तो चाहे वो एक सिंबॉलिक हो, एक बिल्डिंग को आग लगे, बेशक वो कहते हैं जी हमने 2 घंटे में बुझा लिया है, लेकिन जो इसके कॉन्सिक्वेंसेस तो बड़ी दूर तक जाएंगे। ए कॉमोडोर, अभी ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनेई ने ख़िताब किया, और उनकी एक स्टेटमेंट मैं आपको बता देता हूँ। वो कह रहे हैं आज रात दुनिया ईरान की ताकत देखेगी। व्हाट डू यू थिंक देयर इज़ इन स्टोर? मेरा ख्याल है कि उनके पास बैलिस्टिक क्रूज मिसाइल्स की बहुत वसी रेंज है अब। इसीलिए उसने ये जो 7-8 महीने हैं ये हाथ पे हाथ रख के टाइम नहीं गुजारा। जब से जून का हमला हुआ था उस वक्त काफी हद तक ईरान को सरप्राइज मिला था।
اس وقت ایسکلیشن اتنی جلدی کی گئی تھی, اور وہ بھی بائی دا وے ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ایران کے خلاف جو مذاکرات ہو رہے تھے, ایران کے خلاف کوئی پلان نظر نہیں آتا تھا. امریکن پریزیڈنٹ نے ان کو 2 ہفتے کا ٹائم دیا تھا اس وقت کہ آپ سوچ لیں ورنہ ہم حملہ کر دیں گے, تو تیسرے دن حملہ کر دیا تھا. تو دے ور کاٹ ان اویئر اس وقت. اب 1.5-2 مہینے سے جو امریکن پریزیڈنٹ نے بلڈ کیا تھا وہ تو بیسیکلی چاہتے تھے کہ ایک کیسز بلائے مل جائے, ایک ریزننگ مل جائے, ایک جسٹیفیکیشن مل جائے, ایک مورل ہائی گراؤنڈ مل جائے کہ میرے پاس کیونکہ میں نے بڑی کوشش کی تھی, میں نے نیگوسیشن کو بڑا ٹائم دیا ہے. یہ اس لیے آپٹکس استعمال ہو رہی تھی نمبر 1. لیکن ایران بھی سٹ بیک نہیں کر رہا تھا. میرا خیال ہے کہ لانگ رینج میزائلز جو لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے ود ہولڈ اس لیے کر لیے تھے کہ آلموسٹ سیز فائر ہو گیا تھا. لاسٹ ٹائم آپ کو یاد ہوگا کہ جب اسرائیل پر سارے میزائل گئے تھے تو اسرائیلی سارے ایئر ڈیفنس نے, جو تھارڈ ہے, جو سلنگ ہے, ایرو 3 ہے, جو آئرن ڈوم ہے, ساروں کو پینیٹریٹ کر کے 10-15% تو پھر بھی جا کے گرے تھے. اور اتنی رینجز کے باوجود, جس میں تھارڈ کی آلموسٹ کو 3000 کلومیٹر ہے, ایرو کی جو 2300 کلومیٹر ہے, جو ڈیوڈ سلنگ کیا 700 کلومیٹر کے قریب ہے, اور پھر آئرن ڈوم آتا ہے 70 کلومیٹر. اتنی رینجز پر اتنے لیئر ڈیفنس ہونے کے باوجود انٹرسیپٹ نہیں کر سکے تھے. تو اب اس وقت جب ایران نے جو مارے تھے تو اسرائیل کو ریئلائز نہیں ہوا, وہ سمجھے دس از دا ورسٹ تھریٹ. جو بیسٹ ان کے پاس کروز میزائل ہیں وہ آ رہے ہیں, ان کو انہوں نے پیٹریاٹ اور ان سارے میزائلوں سے انٹرسیپٹ کیا. لیکن میرا ماننا یہ ہے, جو بعد میں پوسٹ وار میں نے اس کا انالیسس کیا تو آئی فاؤنڈ آؤٹ کہ انہوں نے روڈیمنٹری میزائل پہلے بھیجے تھے, جو لیول آف ایکوریسی وہ نہیں تھی, باقی ابھی فائر کرنے تھے, لیکن کے اندر راشننگ شروع ہو چکی اور راشن کرنا شروع کر چکے تھے میزائل. جب انہوں نے ریئلائز کیا کہ ابھی ان کا ایکچوئل جو موسٹ لیتھل, موسٹ پن پوائنٹ ایکوریسی والے ویپن تو آئے ہی نہیں ہے, تو میرا خیال ہے اب ان کی باری آئے گی جو فائر کر رہے ہیں, سرپرائز کہہ رہے ہیں. اچھا, ایک کیو تو ہم لے سکتے ہیں نا اسرائیل سے, ایک چیز تو ہم ان سے لے سکتے ہیں کوموڈور کے, جس طرح وہ پرنسپل ایسٹس کو ٹارگٹ کرتے ہیں, ہیومن ایسٹس کی بات کر رہا ہوں, پریزیڈنٹ کو, پرائم منسٹر کو, سائنٹسٹ کو, ایکسکیوز می, جنرلز کو, ان ساروں کو ٹارگٹ کرتے ہیں. تو اگر ہم طالبان کی لیڈرشپ کو ٹارگٹ کریں تو وہ کوئی ڈیموکریسی تو نہیں ہے نا کہ ایک دم سسٹم کو اسپٹ آؤٹ کر دے گا نیا لیڈر, وہاں تو وار شروع ہو جائے گی, انٹرنلی پاور اسٹرگل شروع ہو جائے گا. آئی تھنک وی شوڈ لک ایٹ دیٹ آپشن. آپ افغانستان کی بات کر ررہے ہیں؟ میں افغانستان کی. جی, وہاں تو پہلے ہی کیوس ہے, کوئی سکسیشن لیڈر تو ہے نہیں وہاں پہ. سکسیشن لیڈر تو ایران میں ڈیفینیٹلی ہے کہ آئی ایم شور کہ, اور میں نے کافی ڈھونڈنے کی کوشش بھی کی ہے کہ انہوں نے 3-4 لوگ اپنے سکسیسرز کو نامنیٹ کیا ہوا ہے ایران میں. لیکن وہاں تو صرف پاور سٹرگل ہے, جس کی آپ بالکل جسٹیفائڈ ایک پوائنٹ ہے آپ کا کہ وہاں تو ایسی سکسیشن ہے نہیں, بلکہ بہت زیادہ پاور سٹرگل چل رہی ہے. ان کے جو ملا یعقوب کے متعلق ہے کہ وہ مسنگ ہے, کوئی کہہ رہا ہے وہ ہائیڈنگ میں ہے, کوئی کہتا ہے وہ کاؤنٹر, وہ ایک فورس تیار کر رہے ہیں. تو ریومرز تو آلریڈی پھیلی ہوئی ہیں کہ وہاں پہ ایک ڈسہارمنی ہے, کوہیژن نہیں ہے, پاور کی ہرس اور لالچ بہت زیادہ پھیلا ہوا ہے. بیکاز صرف ودن نہیں ہے, ان کے تو سارے گروپس پاور کی وجہ سے لڑ رہے ہیں. اور یہ جو پریزنٹ رجیم قائم ہی اس لیے ہے کہ ان کے پاس نسبتاً زیادہ ایریا ہے, نسبتاً زیادہ فٹ سولجرز ہیں, اور نسبتاً زیادہ ان کے پاس ریسورسز ہیں یا سپورٹ ہے باہر سے. یہ اس کی وجہ سے سروائیو کیا ہوا ہے انہوں نے. ادروائز فٹ آن گراؤنڈ تو کسی کے پاس بھی ہو سکتے ہیں, جس کے پاس بھی ظاہر ہے, جس کو کوئی ملک سپورٹ کر دے وہ پلس ہو جائے گا, اس کا ایڈوانٹیج ہو جائے گا. آجا, ایران کو اگر کسی نے خدا نخواستہ فتح کرنا ہے